देखिए, दाढ़ी को लेकर एक बहस छिड़ी हुई है। शजर अली मकनपुरी जो शायर हैं, उनका कहना यह है कि एक मुश्त से कम दाढ़ी रखना ये भी जायज़ है, दुरुस्त है। हम इसे फासिक व फाजिर नहीं कह सकते, गुनाहगार नहीं है इंसान। उनका कहना ये, उसमें दलाइल उन्होंने दिए। मैंने देखा रात उनकी वीडियो में, उन्होंने कहा कि हज़रत अली की इतनी थी और फला मुफ्ती साहब की इतनी है और फला मिस्र के मुफ्ती साहब ने ये फतवा दिया है। फिर उन्होंने ये कहा कि इंडिया के अंदर 30 करोड़ की आबादी मुसलमानों की पाई जाती है, तो 30 करोड़ में बोले बहुत मोटी मिसाल है कि 5 करोड़ लोगों की जो दाढ़ी है, तो 30 करोड़ में से 5 करोड़ दाढ़ी वाले, 25 करोड़ ऐसे हैं जिनकी दाढ़ी नहीं है, तो बोले क्या सब फासिक हैं, सब फाजिर हैं, सबको मस्जिद से निकाल दिया जाए। वो इस तरह की बातें कर रहे थे। हालांकि बड़े भोले और प्यारे अंदाज में वो बात कर रहे थे, मुस्कुरा कर। कोई ऐसा नहीं था कि बहुत ज्यादा वो किसी को तनकीद का निशाना बना रहे हो। पहले आप खुद उनकी जबान से सुन लें वो क्या कह रहे हैं। हिंदुस्तान में तकरीबन 30 करोड़ अहले इस्लाम है, मुसलमान हैं। बहुत ज्यादा तादाद 5 करोड़ की होगी जिन्होंने मान लिया, मैंने गिनती तो नहीं की है, कि 5 करोड़ लोग कम से कम वो एक मुश्त रखे हुए हैं। बाकी 25 करोड़ के 25 करोड़ उनकी एक मुश्त नहीं है, एक मुश्त से कम है, किसी की नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। मस्जिदों से निकाल के फेंक दीजिए, एक मुश्त से कम वाले को मस्जिद में आने मत दीजिए, क्योंकि आपके फतवे के मुताबिक उनकी तौहीन वाजिब है, वो फासिक है। सुन लिया आपने, ये खुद कह रहे हैं कि 25 करोड़ तो फिर ऐसे हो गए। हालांकि शजर अली मकनपुरी साहब का गणित थोड़ा सही नहीं है, मैं कहूँगा, क्योंकि उनको गणित अच्छा रखना चाहिए और कैलकुलेट करना चाहिए। 30 करोड़ अगर इंडिया के अंदर मुसलमान पाए जाते हैं, तो 30 करोड़ में भाई औरतें भी तो पाई जाती हैं। औरतों पे दाढ़ी रखना वाजिब नहीं है। अरे उनकी आती नहीं है, उनके लिए हुक्म नहीं है और उनको अल्लाह ने दी नहीं है। ये तो फितरत पे इंसान को पैदा किया है ना, तो ये तो हमारा जो चेहरा, ये फितरत ही चेहरा, दाढ़ी निकलती है इंसान की, मर्द की, तो ये अल्लाह ने फितरत पे पैदा किया है हमें, तो ये फितरत ही है। तो मर्द की ये फितरत है कि वो दाढ़ी रखे, समझ रहे हैं आप। औरत के तो आती ही नहीं है। तो 15 करोड़ औरतें हैं, उसमें बच्चे भी होंगे जिनकी दाढ़ियां नहीं आ रही हैं या नहीं है, तो उसमें से फिर आप निकालिए, 5 करोड़ आप निकाल लें, उनमें से आप निकालिए, इसमें से 15 करोड़ औरतें निकालिए, बच्चे निकालिए, फिर यूं मिला के अगर देखा जाए तो फिर वो 10-12 करोड़ के ही अंडर में सिमट जाते हैं। और फिर उसमें से आप लगा रहे थे कि 5 करोड़ की दाढ़ी है। 7 मान लो, मैं कह रहा हूं 10 करोड़ ऐसे हैं इंडिया में जो मुसलमान दाढ़ी नहीं रखते हैं, बगैर दाढ़ी वाले हैं। तो क्या ये उनको भी सही ठहरा रहे हैं जो लोग दाढ़ी बिल्कुल साफ कर रहे हैं? अरे बिल्कुल क्लीन सेव करते ना करते, तो उनके बारे में क्या है? तो ये तो सबको उसमें शामिल कर लिया ना इन्होंने। या तो ये कहते कि हाँ जो बिल्कुल खत्म करे हुए हैं, साफ किए हुए, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। इन्होंने कहा कि इतनी बड़ी तादाद में लोग फासिक फाजिर मस्जिद से निकालें। मस्जिद से निकाल दिया जाता है उसको जो इमामत पे आता है, वो दाढ़ी नहीं होती है। आप देखिएगा, देखिए वो दाढ़ी नहीं रख रहा, कटवा रहा है, मुड़वा रहा है, ये उसका अमल है। लेकिन अगर बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है कि जो अमल नहीं करते, उसको हम शरीयत नहीं मानेंगे, शरीयत नहीं मानी जाएगी। शरीयत वो है जो अल्लाह उसके रसूल ने हमें अता कर दी है। और कुरान का क्या हुक्म है? अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, इताअत करो अल्लाह की, इताअत करो रसूल की। अब अगर हम बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है कि जो दाढ़ी नहीं रखते हैं, अगर वो हम दलाइल पेश करें उनकी, उनको हम मिसाल पेश कर दें, हम बड़ी तादाद मुसलमानों की दाढ़ी वालों की नहीं है, तो क्या इस चीज को आप ये कहेंगे कि इस्लाम में फिर जायज नहीं है या गुनाह नहीं है? बड़ी तादाद तो ऐसे लोगों की भी है जो नमाज नहीं पढ़ते, बड़ी तादाद तो उन लोगों की भी जो ज़कात नहीं देते, बड़ी तादाद तो ऐसे मुसलमानों की भी है जो माह रमजानुल मुबारक में रोजा नहीं रखते। तो क्या उनको आप फासिक व फाजिर नहीं कहेंगे? मेरे अजीज, बिल्कुल कहा जाएगा। फासिक होगा वो इंसान जो नमाज छोड़ेगा, रोजा छोड़ेगा, ज़कात नहीं देगा, अलल ऐलान गुनाह करेगा, गुनाह कबीरा कहेगा, उसको फासिक व फाजिर ही कहा जाएगा। आप ये नहीं कह सकते, ये मिसाल देकर आप नहीं छूट सकते, ये दलील नहीं दे सकते हैं। अगर आप इस तरह से दलील देंगे तो देखें अल्लाह ने दुनिया बनाई है, वो क्यों बनाई है? अरे अच्छाई के लिए बनाई है, बुराई के लिए? बुराई के लिए नहीं, अच्छाई के लिए बनाई है। लेकिन दुनिया में अच्छाई ज्यादा या बुराई ज्यादा? तो दुनिया के अंदर बुराई ज्यादा और अच्छाई बहुत कम है। दुनिया के अंदर मुसलमान बहुत हैं, लेकिन मुसलमानों में मुत्तकी और परहेजगार बहुत कम तादाद में हैं। गुनाहगार, सियाकार, बदकार बहुत बड़ी तादाद में हैं, तो वो गुनाहगार हैं। शरीयत का ये हुक्म है। कोई बड़ी आबादी किसी चीज की हो जाती है, ये कोई इलेक्शन नहीं है कि वोटिंग हो गया तो वो जीत गया तो वो कामयाब हो जाएगा। नहीं, यहां आधार जो है शरीयत है, कानून कुरान है, मुस्तफा की हदीस है, सहाबा इकराम का अमल है। तो ये तमाम चीजें हमें देखनी है। ये नहीं देखनी है कि तादाद किन की ज्यादा है। तो तादाद तो काफिरों की ज्यादा है दुनिया के अंदर, तो क्या हम ये कहेंगे अल्लाह ताला ने दुनिया अच्छाई के लिए बनाई और यहाँ तो बहुत ज्यादा काफिर लोग पैदा हो गए?
تو پھر کیا ہم اللہ کی ذات پہ معاذاللہ انگلی اٹھا سکتے ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں۔ اگر تعداد ایسے لوگوں کی زیادہ جو داڑھی کترواتے ہیں، مڑواتے ہیں، تو ان کو نہیں دیکھا جائے گا، ان کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے۔ قیمت ان کی ہے کہ جنہوں نے داڑھی رکھی اور داڑھی کا حکم دیا ہے، وہ ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جنہوں نے داڑھی رکھی ہے اور داڑھی کا حکم بھی دیا ہے۔ ویڈیو تھوڑی طویل ہو جائے گی، دیکھیے گا ذرا، میں حوالے بھی پیش کروں گا کہ کس حدیث میں اللہ کے نبی نے ہمیں حکم دیا ہے، صحابہ کرام سے کہاں کہاں ثابت ہے اور ائمہ اربعہ سے کیسے ثابت ہے، یہ تمام چیزیں میں رکھنے کی کوشش کروں گا۔ دیکھیے شجر علی صاحب نے اپنی ویڈیو میں کہا ہے کہ داڑھی جو ہے وہ سنت غیر موقدہ ہے، انہوں نے دلائل دی اس کے معاملے میں۔ سنت غیر موقدہ آپ سمجھ لیں کسے کہتے ہیں؟ سنت غیر موقدہ وہ سنت ہوتی ہے جس کو ہمارے نبی نے کبھی کیا ہو اور کبھی چھوڑ دیا ہو، اور نہ اس کے بارے میں شریعت زیادہ آپ کو تاکید کرتی ہو، جیسے کہ عصر کی نماز میں 4 رکعت سنت غیر موقدہ ہیں جو ہم پڑھتے ہیں، جو بندہ پڑھتا ہے ثواب پاتا ہے، جو نہیں پڑھتا ہے وہ گناہ گار نہیں ہے۔ لیکن ایک ہے سنت مؤکدہ جس کا چھوڑنے والا گناہ گار ہوتا ہے۔ داڑھی جو ہے وہ سنت مؤکدہ ہم کہتے ہیں، وہ اس لیے کیونکہ نبی نے متواتر یہ عمل کیا ہے اور یہ بھی تلقین فرمائی ہے کہ اس کو کٹایا نہ جائے، تو یہ واجب کا حکم ہوتا ہے۔ جہاں نبی نے جس عمل کو خود بھی کیا ہو اور کرنے کا حکم دیا ہو اور لوگوں کو اسے ختم کرنے سے روکا ہو تو یہ واجب کے حکم میں ہے۔ مفتی صاحب کو سمجھ لینا چاہیے اس بات کو۔ تو یہ سنت موقدہ ہے، واجب ہے، اس کو کٹوانے والا گناہگار ہے، فاسق ہے، گناہ کبیرہ کا وہ مرتکب ہے، یہ آپ سمجھ لیں۔ جہاں انہوں نے کہا مفتی مصر کے اندر علماء کی داڑھی نہیں ہے، آپ گوگل کریں، یوٹیوب پر دیکھیں، جتنے قاری ہیں، حفاظ ہیں، علماء ہیں، داڑھی وہ نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ مفتی اعظم وہاں کے جو مفتی تھے انہوں نے کیا کہا کہ ہر انسان اپنی صورت کے مطابق جیسے اس کی شکل و صورت اچھی لگے ویسا وہ سیو رکھ سکتا ہے، یعنی کہ کلین کرا سکتا ہے، داڑھی ہلکی رکھ سکتا ہے، وہ کٹنگ بھی کرا سکتا ہے۔ آج حالت یہ ہے وہاں پر کہ داڑھی والے مولوی آپ کو ملیں گے نہیں، ان کی وہ کم نصیبی ہے، بدبختی سمجھ لو ان کو کہ انہیں داڑھی والے مولوی میسر نہیں آ رہے، اور یہاں اللہ کا شکر ہے کہ یہاں داڑھی والے مولوی ہیں۔ ہمارا جو اسلام کے رہبر ہیں وہ داڑھی والے ہیں اور ان کا لباس الگ ہے، ان کی پہچان الگ ہے۔ آج مصر کی کنڈیشن یہ ہے کہ وہاں اگر کوئی داڑھی رکھ لیتا ہے تو وہاں عورت یہ کہتی ہے کہ اگر پیسے نہ ہو تو میں دے دوں، داڑھی مڑانے کے لیے اگر تمہارے پاس پیسے نہ ہو تو ہم دے دیتے ہیں۔ وہاں کی حالت و کنڈیشن آج یہ بنی ہوئی ہے کیونکہ وہاں کا جو ایک پرائم منسٹر گزرا ہے حسنی مبارک، وہ ایسا کمبخت انسان تھا، اس نے یہ اعلان کر دیا کہ کوئی بھی فوج میں سپاہی میرا داڑھی نہ رکھے، میرے جو حفاظتی دستے میں ڈیوٹی جن لوگوں کی ہوگی ان کی داڑھی نہیں ہونی چاہیے۔ اس نے کہا کوئی بھی عورت ٹی وی پہ آئے تو بغیر نقاب کے آئے، بغیر حجاب کے آئے۔ اس نے ان چیزوں کو زیادہ جو ہے وہ انوالو کرا اور سختی کری ان معاملے میں، تو آج ریزلٹ سب کے سامنے ہے۔ مصر میں داڑھی نہیں رکھتے ہیں، تو کیا وہ لوگ جو بالکل صاف کرے ہوئے ہیں مصر کے لوگ، ان کے بارے میں کیا کہیں گے مفتی صاحب؟ شجر علی صاحب آپ کا کیا کہنا ہے؟ کیا وہ ٹھیک ہے؟ کیا وہ جائز ہے؟ کیا آپ ان کی مثال پیش کرو گے؟ نہیں، وہ لوگ غلطی پر ہیں، وہ غلطی پر ہیں، داڑھی بالکل صاف کر رہے ہیں، اور آج وہاں عورتیں پیسے دے دیتی ہیں کہ لے داڑھی مڑا لے۔ تو یہ حالات ان کے بنے ہوئے ہیں، اس لیے مصر پر تباہی اور بربادی چھائی ہوئی ہے۔ وہ ملک جہاں بڑی ترقی تھی، جہاں مصر کو علم کا لوہا مانا جاتا تھا، ایسا ماحول وہاں پر تھا، آج وہاں کے حالات صحیح نہیں ہے۔ اب میں داڑھی کے ثبوت میں آپ کو حوالے پیش کر رہا ہوں، آپ نوٹ کر لیں۔ قرآن کا فرمان ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، رسول کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، بہترین ماڈل ہے، بہترین آئیڈیل ہے، ہمیں انہی کی پیروی کرنی ہے۔ قرآن نے یہ حکم ہمیں دے دیا ہے۔ اب دیکھیں، امام مسلم نے لکھا، امام بخاری نے لکھا، امام مالک نے لکھا، اور ابو داؤد و ترمذی و نسائی، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے راوی ہے۔ یہ جو حدیث میں بیان کر رہا ہوں، ان تمام محدثین نے اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مشرکوں سے اختلاف کرو، مونچھیں خوب پست کرو اور داڑیاں بڑھاؤ۔ یہ حدیث داڑھی بڑھانے کے حکم میں ہے۔ اب بڑھانے سے مراد کیا ہے؟ یہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ بس یہ مقدار نہیں بتائیے کہ کتنی ہے۔ ارے بھائی، آپ بڑھا ہوا کسے کہیں گے؟ یہ چیز چھوٹی ہے تو اسے چھوٹی تو کہا جائے گا، اسے بڑھا ہوا نہیں کہے گا۔ داڑھی چھوٹی ہے تو چھوٹی کہا جائے گا۔ بڑی ہوئی وہ ہے جو ایک مشت ہوتی ہے، وہ بڑی ہوئی ہے۔ ایک مثال سے میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، گھر میں پیڑ لگا ہوا چھوٹا سا ہے،
बच्चा जाता है काट देता है, वो दरख्त थोड़ा और बड़ा हुआ फिर काट दिया, तो क्या कहोगे? क्यों बार बार छोटा करता भाई? उसको जरा बढ़ने तो दे, उसको ऊंचा तो होने दे। तो बड़ी हुई चीज वो होती है जो ज्यादा होती है, छोटी चीज बड़ी हुई नहीं होती और ना बड़ी में उसकी गिनती होती है, उसकी गिनती छोटी में होती है। और यहां छोटी का तो कोई मतलब ही नहीं निकलता यार, यहां तो मतलब बढ़ाने का है, छोटा करने का, कम करने का तो है ही नहीं कहीं से कहीं तक भी। अब शेख मुहक्किक अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमाते हैं, आप सुने। आड़ी मिकदार एक मुश्त रखना वाजिब है और जो इसे सुन्नत करार देते हैं वो इस माना में है कि ये दीन में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जारी करदा तरीका है। ये इस वजह से कि इसका सबूत सुन्नत नबवी से है, जैसा कि नमाज ईद को सुन्नत कहा जाता है। तो देखिए सुन्नत इसलिए कहा जाता है कि ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जारी करदा है हुजूर। अब एक और हदीस पाक सुनिए, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस रदियल्लाहु ताला अन्हुमा से मरवी हैं, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रेश मुबारक के बाल अर्ज़ो तूल से लेते थे। मतलब क्या? मतलब जो बढ़ जाती थी वहां से पकड़ते थे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको फिर तराशते थे। जब एक मुश्त से ज्यादा हो जाती थी तब आप उसको कम किया करते थे। और यही हदीस हजरत अब्दुल्ला बिन उमर के बारे में कि वो भी अपनी दाढ़ी को पकड़ते थे, एक मुश्त से नीचे जब होती थी तो उसको वो काट दिया करते थे। लेकिन एक मुश्त रही है सभी की, तमाम अंबिया, मुरसलीन, सिद्दीकीन, स्वालिहीन, ताबईन, तबे ताबईन, खुलफाए राशिदीन की सबकी दाढ़ियां रही हैं। यहां ये पता नहीं कहां से कौन से हवाले लेकर आए हैं हजरत। इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा खान इस हदीस के हवाले से लिखते हैं, ये उस वक्त होता था जब रेश अक़दस एक मुश्त से तजावुज फरमाती थी। नेज इमाम अहले सुन्नत लिखते हैं दाढ़ी का इससे जायद तूल के हद एतदाल से खारिज हो जाए और बेमौका व बदनुमा हो तो बिलाशुबा खिलाफ सुन्नत व मकरूह है। कि दाढ़ी से चेहरा खूबसूरत लगता हो, लगना चाहिए, ऐसी दाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए कि चेहरा जो है बदनुमा होने लगे। क्योंकि मैंने बहुत सौ की दाढ़ी देखी यहां तक बिल्कुल वो फैली हुई है, कंगा तक नहीं करते 3-3 महीने 4-4 महीने तक, तो वो अलग कैफियत लगती है, उनका चेहरा अलग लगता है। और वो दाढ़ी भी नहीं रखनी चाहिए, दाढ़ी वो रखो जो बिल्कुल साबित है हदीस से। ये जो हवाला दे रहे हैं कि थोड़ी रख सकते क्योंकि इनकी बहुत ज्यादा कम है, ऐसे तो लड़के विराट कोहली की कटिंग रख रहे हैं भाई, हीरो की कटिंग रख रहे हैं, तो वो कहेंगे ये तो सब जायज है। हजरत किस पे क्या कहोगे आप? पहले ही कौम को समझाते समझाते उलमा थक चुके हैं, कौम मान नहीं रही, अब तो ये हवाले पेश करेंगे। पहले हम कहते थे किसी से दाढ़ी रख लीजिए, अब तो बुढ़ापा आने वाला वो कहेगा हाँ हाँ बिल्कुल। वो समझता था ये गुनाह है, वो समझता था इस बात का, वो गलती मानता था। अगर कहेंगे तो आप कहेगा अरे हजरत क्या कह रहे हैं आप, ये तो सुन्नत है, यही तो है, ये जायज है, बिल्कुल ये नाजायज नहीं है, हराम नहीं है। तो ये एक शजर अली साहब ने बहुत बड़ा फितना यहां से खोल दिया है, क्योंकि जो बिल्कुल अनपढ़ गवार हैं और हट धर भी दिखाते वो तो और अब मौलवियों पे चढ़ जाएंगे कि आप कैसी बात कर रहे हैं, आप क्यों ऐसी तकरीर कर रहे हैं दाढ़ी के बारे में। क्योंकि बहुत से मैसेज अब आ रहे हैं मेरे पास भी, वो कह रहे हैं कि अब हवाले दें। वो लोग जिनकी इतनी है वो बहुत खुश हैं, इतने खुश हैं कि बहुत ज्यादा मगन हैं, और हो सकता है कि अब शजर अली साहब की बात पर ही वो यकीन करें और मरते दम तक वो ना बढ़ाएं। आगे हो सकता था बढ़ाते, लेकिन अब वो ऐसी बातें सुनेंगे तो वो फिर हो सकता है कि भटक जाएं। तो ऐसी चीजें कैमरे पर, स्टेजों पर हजरत को नहीं करनी चाहिए थी। अगर बात है तो उलमा की महफिल में, मजलिस में सेमिनार रख लेते, सेमिनार रख के उलमा को इकट्ठा करते, वहां गुफ्तगू होती, बात होती, फिर जो है पता चलता किसका क्या मौकिफ है और किसके पास क्या दलाइल है। अब आप स्टेज से बोले, मैं कमरे से बोलूं, आप कमरे में बैठकर कैमरे पे बोले, ये सब चीजों से बात बढ़ती है, घटती नहीं है, समझ रहे हैं आप। और भी मैं हवाले पेश कर रहा हूं। अब हदीस पाक सुनिए, सही मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, हदीस नंबर है 261। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती है कि हुजूर ने इरशाद फरमाया 10 चीजें फितरत से हैं, 10 चीजें फितरत से हैं। मूछे कतरवाना, दाढ़ी को बढ़ाना, बगल के बाल बनाना, जेरे नाक बाल बनाना और नाक के अंदर पानी डालकर नाक को साफ करना, इस्तंजा करना, मिसवाक करना, बदन के जोड़ों को धोना। तो आप समझ सकते हैं कि पहले मूछों का जिक्र है, दाढ़ी का जिक्र है, तो हदीस पाक में दाढ़ी का बढ़ाने का जिक्र आया है। अब जो शजर अली साहब कहते हैं कि जो हमारे इमाम हैं उनके यहां कोई दलील नहीं और उनके यहां कहीं लिखा हुआ नहीं है। अब मैं आपको दलील दे रहा हूं इमाम आजम रदियल्लाहु ताला अन्हु की किताब की। किताब का नाम है किताबुल आसार। आप देखें उसी में वो हदीसें नकल की गई हैं जो इमाम आजम ने अपने शागिर्द से लिखवाई हैं, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैहि से। इमाम मोहम्मद अबू हनीफा से वो हजरत हैसम से रिवायत करते हैं, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु दाढ़ी को मुट्ठी में पकड़कर मुट्ठी से जायद हिस्से को काट दिया करते थे। इमाम मोहम्मद फरमाते हैं हमारा अमल इसी हदीस पर है और हजरत इमाम आजम ने भी यही फरमाया है।
حضرت امام اعظم نے بھی یہی فرمایا ہے کہ جو مٹھی بھر داڑھی ہو اور اس کے نیچے جو بال ہو اس کو آپ کتروا سکتے ہیں، کاٹ سکتے ہیں، لیکن ایک مشت کا ہونا یہ ضروری اور لازمی ہے۔ یہ امام اعظم کی کتاب ہے، کتاب الآثار۔ حضرت حوالہ مانگ رہے تھے تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ فقہ مالکی کا موقف کیا ہے اس کو بھی آپ سن لیجئے۔ فقہ مالکی کے مشہور فقیہ علامہ محمد بن محمد غیثنا مالکی، کتاب کا نام دیکھیے، منہ الوفیۃ لشرح المقدمۃ العزیتی، کتاب کا نام ہے، یہ اسکرین پر آپ کے دکھائی دے رہی ہے۔ اس میں کیا لکھا ہے انہوں نے، جو بہت بڑے عالم دین ہیں، بہت بڑے فقیہ ہیں اور فقہ مالکی کے جو ہیں بہت بڑے مفتی کہلاتے ہیں، فرماتے ہیں داڑھی رکھنا فطرت میں سے ہے اور چھوڑنے کا حکم دیا گیا ہے، بڑھائی جائے، لیکن جس شخص کی داڑھی ایک قبضے سے لمبی ہو جائے تو ایسے شخص کو قبضے سے زائد حصے کو کتروا ڈالنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ انہوں نے لکھا کہ ایک قبضے سے اگر زائد ہو جائے تو کتروانے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ایک قبضہ ہونا چاہیے، ایک مشت ہونی چاہیے، یہ انہوں نے لکھا ہے۔ کتاب کا نام میں نے دے دیا ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ فقہ شافعی میں کیا ہے اس کے بارے میں، کیا داڑھی کتروانا چاہیے یا ایک مشت رکھنی چاہیے، سنیے گا۔ مشہور شافعی فقیہ اور محدث امام نووی رحمت اللہ علیہ حدیث خصال الفطرت کی شرح میں تحریر فرماتے ہیں، مذہب مختاریہ یہ ہے کہ داڑھی کو بالکل چھوڑ دیا جائے اور اس کے ساتھ کترانے اور مڑوانے کا تعرض بالکل نہ کیا جائے۔ کیا کہہ رہے ہیں یہ کہ نہ کترواؤ اور نہ مڑواؤ، بالکل اس کے ساتھ اس طرح کا معاملہ نہ کیا جائے۔ یہ شافعی ہیں، اس طرح یہ تحریر فرماتے ہیں۔ اب فقہ حنبلی میں کیا معاملہ ہے وہ بھی آپ ذرا سن لیجئے۔ فقہ حنبلی کی مشہور کتاب کشاف القناع متن الاقناع، اسکرین پر آپ کے کتاب دکھائی دے رہی ہوگی۔ اس میں کیا فرماتے ہیں، یہ کیا لکھتے ہیں، جلد اول ہے، صفحہ نمبر 60 ہے، حضور کی سنت داڑھی کو چھوڑ دینا ہے، اس طرح کہ اس میں سے کچھ بھی نہ تراشے جب تک کہ وہ لمبی ہو کر بڑی نہ لگنے لگے، اور اس کا مڈانا تو بالکل حرام ہے، البتہ قبضے سے زیادہ حصے کا تراشنا مکروہ نہیں ہے۔ اب ان کا بھی یہی موقف ہے، ان کا بھی یہی قول ہے کہ ایک مشت سے زیادہ اگر ہے تو تراش سکتے ہیں، کاٹ سکتے ہیں، لیکن اس سے کم کاٹنا حرام ہے۔ اگر آپ کاٹیں گے، تراشیں گے اور اس کو مڑائیں گے تو ان کا بھی یہی موقف ہے۔ مذکورہ تمام احادیث اور فقہاء کرام کے اقوال کا خلاصہ یہ ہے کہ داڑھی رکھنا واجب ہے، اور ایک مشت یعنی کہ قبضے سے کم کرنا اور ایک مشت سے کم رکھنا یہ بالکل ناجائز ہے۔ یہ حوالے میں نے پیش کر دیے اور آپ میری اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ وہ تمام کتابوں کے حوالے ہیں جس میں داڑھی رکھنے کا حکم دیا ہے، ایک مشت کا حکم ہے اور اس سے کم رکھنے کا کسی کتاب میں کوئی حکم نہیں ہے۔ تو شجر علی صاحب کو یہ حوالے دیکھنے چاہیے، حالانکہ وہ اپنے بیان میں یہ کہہ رہے ہیں اگر کہیں پر دکھائی دیتا ہے، کہیں پر رکھنے کا حکم ہے تو وہ عمل میں ہوگا، حکم میں نہیں ہوگا۔ اب میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ حدیث پاک میں جو حکم آیا ہے وہ کتنی مرتبہ اور کس کس الفاظ سے آیا ہے، دیکھیے گا۔ حدیث میں 5 صیغے استعمال ہوئے ہیں اور پانچوں ہی امر کے ہیں، مثلا داڑھی کو معاف کرو، داڑھی پوری کرو، داڑھی کافی مقدار میں رکھو، داڑھی کو لٹکاؤ۔ تو حدیث پاک میں جو مفہوم ہے تو وہ امر کا ہے، حکم کا ہے، یہ نہیں ہے کہ عمل کا ہو خالی عمل کر لیجئے۔ تو جو امر ہوتا ہے، جو حکم ہوتا ہے وہ واجب ہوتا ہے، وہ ایسا نہیں ہے کہ سنت غیر موقدہ میں آپ ڈال دو۔ تو یہ بالکل شجر علی صاحب نے جس طرح کا یہ فتنہ اٹھایا ہے، اس سے بہت سے لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ شش و پنج میں پڑ جائیں گے، اور خاص کر ان کے جو مرید ہوں گے اور نہ جانے اور کتنے لوگوں کو یہ مرید کریں گے تو وہ پھر اس طرف ہی عمل کریں گے جو ان کا موقف ہے، جو یہ بیان کر رہے ہیں۔ وہ نہیں رکھ پائیں گے ایک مشت کی داڑھی، کیونکہ وہ کہیں گے پیر صاحب ہی ہمارے جب بیان کرتے ہیں اور چیلنج کے ساتھ کرتے ہیں۔ بحیری کے جلسوں کا انہوں نے ذکر کیا اور کہا کہ انہوں نے شروعات کری وہاں سے جو ہے بدیع الدین قطب المدار رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں گستاخی کی، حالانکہ میں نے وہ ویڈیوز دیکھی، مجھے بھیجی ہیں، ان میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ایک اللہ کے ولی کی توہین کسی نے کری ہو، لیکن جو ان کا جلسہ ہوا ہے میں نے وہ جلسہ بھی دیکھا ہے، اس جلسے میں سوائے ان باتوں کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ انہوں نے وہ کلام پڑھا کہ خارجی خارجی ہے نا، اور وہ ایک امام صاحب بھی تقریر کر رہے تھے، صافہ وفا باندھے ہوئے تھے، اچھے موٹے سے ہیں، اور کافی وہ تنقید کر رہے تھے وہاں کے علماء پر۔ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کو اور تسلی نہیں ہو پا رہی ہے تو آپ پھر سیمینار رکھیے، علماء کو بلائیے، بیٹھ کے
بات کریے, آپ بھی حوالے دیجئے, علماء سے بھی لیجئے, اور جن کے پاس مضبوط دلیل ہوگی, مدلل ہوگی, مفصل ہوگی, اس پر آپ عمل کریے گا. اور میں تو کہوں گا کہ آپ اپنے موقف سے رجوع کر لیں, آپ جو اپنا موقف بیان کر رہے ہیں بار بار, تاکہ آپ کے بھی مرید, آپ کے چاہنے والے, اور جو ایک عوام میں جاتا ہے پیغام, میسج بھولے بھالے ہیں, وہ لوگ بھی تھوڑا سمجھ جائیں اور وہ پھر داڑھی کی توہین نہ کرے. اللہ تعالیٰ صحیح سمجھ عطا فرمائے.